Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hope you are all fine. So in this video we will talk about one of the attribute of Allah, Al-Latif. So Al-Latif का मीनिंग क्या बनता है? Al-Latif का मीनिंग है जी मेहरबान, रहम करने वाला, करम करने वाला, मुश्किलात में सहारा देने वाला। तो ये सब अल्लाह ताला की ज़ात है जो कि करती है। और इसका एक और मीनिंग बनता है, वो ये है कि चीज़ों को बहुत ही गहराई में जाकर एक तो बनाने वाला, तख्लीक करने वाला और उनको कम्प्रीहेंड करने वाला, ठीक है, वो हम देखते हैं आगे कैसे। उसकी हम मिसाल देखते हैं कि अल्लाह ताला चीज़ों को कितनी डिटेल में जाकर बनाता है, कितनी गहराई में, और उस पर कितना काम अल्लाह ताला ने किया हुआ है जो कि इंसान तो कर ही नहीं सकता, और इंसान उसका मुकम्मल मुतालिया भी अभी तक नहीं कर पाया। So first of all, if we look at the example of our eye, अगर हम अपनी आँख की मिसाल लें तो आँख is one of the most complicated structure of our body, कि एक बहुत ही complicated है ये, ठीक है, एक complex फॉर्मेलिटी है कि सबसे पहले तो इसकी अल्लाह ताला ने 3 तहें बनाई हुई हैं, ठीक है। सो एक तह अल्लाह ताला ने बनाई हुई है प्रोटेक्ट करने के लिए, एक अल्लाह ताला ने इसको नरिशमेंट करने के लिए, इसको ग़िज़ा पहुँचाने के लिए, इसको न्यूट्रिएंट्स पहुँचाने के लिए अल्लाह ताला ने बनाई हुई है, और जो थर्ड लेयर है वो अल्लाह ताला ने बनाई हुई है देखने के लिए। सो अगर हम इसमें से भी इन तीनों तहों की भी अगर आगे हम मुतालिया करें तो इनके भी आगे काफ़ी लेयर्स बनती हैं, जैसा कि जो तीसरी लेयर मैंने बताई है अभी आपको, जिससे हम देखते हैं, उसकी भी आगे 10 लेयर अभी तक साइंटिस्ट ने और डॉक्टर्स ने मुतालिया की हैं, और उनकी जो समझ में आई हैं वो 10 लेयर्स अभी तक आई हैं। और इसके अलावा अगर हम और इसको समझने की कोशिश करें तो हमारी आँख के आगे एक पुतली होती है जिसे हम प्यूपिल कहते हैं, जो कि अल्लाह ताला ने इस तरह से डिज़ाइन की हुई है कि अगर रोशनी ज़्यादा होती है तो वो सिकुड़ जाती है, वो तंग हो जाती है, ठीक है, ताकि उससे रोशनी कम अंदर जाए। और अगर रोशनी कम हो, अगर हम मतलब कि घर के अंदर हों, ठीक है, तो रोशनी अंदर कम होती है तो वो फिर अंधेरे में फैल जाती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रोशनी अंदर जाए और इंसान को नज़र आ सके। तो ये अल्लाह ताला ही है जो इस तरह के स्ट्रक्चर और इस तरह की डिटेल्स में जाकर चीज़ों को बना सकता है। और इसके अलावा अल्लाह ताला ने एक लेंस हमारी आँख के अंदर रखा हुआ है जो कि शीशे की तरह शफाफ होता है, और इसके अलावा एक और पुतली होती है, वो भी शीशे की तरह शफाफ होती है हमारी आँख के आगे, उसकी भी आगे 6 लेयर्स हैं जो कि अभी तक सामने आई हैं। तो ये सारा जो सिस्टम अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है, ये एक एक लेयर और एक एक चीज़ को देखकर एक एक मतलब कि एक एक गहराई में जाकर चला ने इन चीज़ों को बनाया हुआ है, ये खुद बहुत वजूद में नहीं आ गई। और इसके अलावा अल्लाह ताला ने आई बॉल को, जो हमारा आई बॉल पूरा है, इसको वॉश करने वाला एक सिस्टम अलग से बनाया हुआ है जिससे लैक्रिमल सिस्टम कहते हैं, ठीक है। आँख से ऊपर से पानी बनता रहता है साथ साथ, और आँख को वॉश करता रहता है, और एक सुराख बना हुआ है जिससे वो पानी निकलता रहता है साथ साथ, और हमें फील भी नहीं होती ये चीज़। तो ये जब हम किसी चीज़ को पढ़ते हैं या समझते हैं तो हमें अल्लाह ताला की तख्लीक और अल्लाह ताला की क्वालिटीज़ का पता चलता है कि अल्लाह ताला कितना गहराई में जाकर इंसान को डिज़ाइन किया हुआ है अल्लाह ताला ने, कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात तो बनाया हुआ है, और इसके एक एक बॉडी पार्ट को भी अल्लाह ताला ने बहुत ही समझ से और गहराई से और फंक्शनली हर एक चीज़ का एक फ़ंक्शन भी अल्लाह ताला ने रखा हुआ है। और ये भी नहीं है कि फजूल बनाई हुई है चीज़, उसका वो फंक्शन नहीं है, नहीं, उसका फंक्शन भी है। और इसी तरह अगर हम किसी भी बॉडी पार्ट की एग्जांपल ले लें, अगर हम हार्ट की एग्जांपल ले लें, दिल की एग्जांपल ले लें, ये पूरा दिन ब्लड पंप करता रहता है। और इसी तरह सांस लेने के लिए फेफड़े अल्लाह ताला ने रखे हुए हैं, सोचने के लिए, समझने के लिए, ठीक है, याद रखने के लिए अल्लाह ताला ने दिमाग बनाया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने तख्लीक की, ये इंसान की समझ से बाहर है कि अगर हम
یہ سمجھنے لگ جائیں کہ انسان بنا سکتا ہے یہ چیزیں یا اس کے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی مخلوق ہے، تو وہ نہ سمجھی ہوگی، بے وقوفی ہوگی اس طرح کی بات سوچنا، اور اس طرح ہو بھی نہیں سکتا۔ سو یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو کر سکتی ہے۔ اینڈ دا سیکنڈ تھنگ از، اگر ہم معاملات میں دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کس گہرائی میں جا کر اللہ تعالیٰ ان معاملات کو دیکھتا ہے جو کہ انسان کی سمجھ میں نہیں آتے، اور بے شک اللہ کی سمجھ میں وہ آتے ہیں۔ سو اگر ہم مثال لیں حضرت یوسف علیہ السلام کی، تو بچپن سے ہی کیسے ایک خواب آیا انہیں، ٹھیک ہے، ان کے بھائی انہیں کنویں میں پھینک آئے، اس کے بعد ٹھیک ہے ان کو مصر میں بیچ دیا گیا ایز اے غلام، پھر اس کے علاوہ انہیں سزا بھی ہوئی، انہیں مطلب کہ قید کر دی گیا، قید میں رکھا گیا انہیں۔ اور اگر ان چیزوں کو بندہ دیکھے تو اس میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک دن اللہ تعالیٰ انہیں ہی مصر کا بادشاہ بنا دے گا اور ساری حکومت ان کے انڈر آ جائے گی، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے لیے کچھ نہ کچھ رکھا ہوا ہے، کچھ نہ کچھ لکھا ہوا ہے جو کہ اسے ملے گا۔ مشکلات تو آئیں گی، مصیبتیں آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، لیکن جب ہم ثابت قدم رہیں گے اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستوں پر چلتے رہیں گے اور انہیں فالو کرتے رہیں گے اور اللہ تعالیٰ پر ہمارے یقین بھی ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ول میک اے وے فار اس، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی راستہ ہمارے لیے بنا دے گا۔ سو دیٹ واز دا ایٹریبیوٹ آف اللہ اللطیف، کہ مہربان، رحم کرنے والا، کرم کرنے والا، اور گہرائی میں جا کر چیزوں کو ڈیٹیلز میں دیکھنے والا۔ تو اس سے اب جیسے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بھی فرماتے ہیں کہ واللہ اللطیف الحبیب، کہ ہی از واچنگ ہز سرونٹس، کہ وہ اپنے جو سرونٹس ہیں، اپنی جو مخلوق ہے انہیں دیکھ رہا ہے۔ اینڈ الحبیر، حبیر کا مطلب ہے جی خبر رکھنے والا، جو کہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ واللہ اللطیف الحبیر، اللہ تعالیٰ اپنے جو مخلوق ہیں، اپنے جو بندے ہیں ان پر نظر بھی رکھے ہوئے ہیں، انہیں دیکھ بھی رہا ہے، ٹھیک ہے، اور ان سے باخبر بھی ہے، ان کے جو مشکلات ہیں، ان کی لائف میں جو چل رہا ہے اس سے بھی اللہ تعالیٰ باخبر ہے۔ سو دیٹ واز دا ایٹریبیوٹ آف اللہ لطیف۔ اور اب ہمیں اس سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ دا فرسٹ تھنگ از مسٹ بی کائنڈ اینڈ جنرس، کہ مہربان رہیں، کائنڈ رہیں، اپنے جو دل ہے اسے نرم رکھیں تاکہ اس میں لوگوں کے لیے بھی رحم آئے اور لوگوں کے ساتھ شفقت والا معاملہ جو ہے وہ پیش کریں۔ اینڈ دا سیکنڈ تھنگ از کہ ہمارے اندر ایک اس طرح کی سائٹ آ جانی چاہیے، ان سائٹ آ جانی چاہیے، ایک ایسی بصیرت آ جانی چاہیے کہ ہم جب بھی کسی چیز کی طرف دیکھیں تو ہمارے ذہن میں آنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے تخلیق کیا ہوا ہے، کتنا خوبصورت انداز میں، احسن انداز میں اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو تخلیق کیا ہو گیا ہے۔ اگر ہم ایک پودے کو دیکھتے ہیں جو کہ ہمارے سامنے ہی پھوٹتا ہے زمین سے اور بڑا ہوتا ہے، اس کے علاوہ اس میں پودا لگتا ہے، پھل لگتا ہے، یا جو کچھ بھی اس میں پھولوں والا ہے یا پھلوں والا ہے، تو یہ ہمارے سامنے ہو رہا ہوتا ہے، لیکن ہم یہ چیز آبزرو نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح ایک بیج سے پودا نکال دیا اور اس پودے سے پھل نکال دیا، اور اس پھل سے پھر آگے ایک تو کھائے بندہ، پھر اس بیج سے جو اس میں سے بیج نکلا اس سے پھر آگے ایک پورا پودا، ایک پورا درخت بنے گا۔ تو یہ چیزیں جب آبزرو کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی جو حکمتیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کی جو کرامات ہیں وہ بھی ہم پر آئیں گے انشاءاللہ، تاکہ جب اللہ تعالیٰ کے لیے ہمارے دل میں محبت بڑھے گی اور اللہ تعالیٰ کو یاد کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی ہمیں یاد رکھے گا، ٹھیک ہے۔ سو دیٹ واز فار ٹوڈے، دیٹ واز دا نیم آف اللہ لطیف۔ سو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔